सिंध वाहिद सूबा है जहां पर ज़मीनों का रिकॉर्ड कंप्यूटराइज नहीं है और यहां पर ज़मीनों का नीलाम लगता है। मुताल्लिका डीसीज, मुताल्लिका मुख्तारकार, मुताल्लिका हुक्काम इस नीलामी में रोज़ाना शरीक होते हैं। अरबों खरबों की लूट खसूट होती है। सुप्रीम कोर्ट ने सिंध बोर्ड ऑफ रेवेन्यू को ज़मीनों का कंप्यूटराइज करने के लिए, रिकॉर्ड के लिए आज 3 माह की आखिरी मोहलत दी। आज इस हवाले से केस की समाअत के दौरान चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने सिंध में ज़मीनों के अलॉटमेंट के घपलों का कच्चा चट्टा खोला और रिमार्क्स दिए कि सिंध का बोर्ड ऑफ रेवेन्यू करप्ट तरीन इदारा है। ज़मीनों पर कब्जे बोर्ड ऑफ रेवेन्यू की वजह से हो रहे हैं। चीफ जस्टिस का कहना था ये लोग किसी को ज़मीन अलॉट कर देते हैं, किसी की ज़मीन किसी को। सीनियर मेंबर बोर्ड ऑफ रेवेन्यू किंग बने हुए हैं और सिंध में मुख्तियारकार तो वजीर जितनी पावर रखता है। ख्याल रहे कि 20 अप्रैल 2016 को साबिक चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान अनवर ज़हीर जमाली साहब की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने सिंध में ज़मीनों की कंप्यूटराइजेशन के मुतालिक सिंध बोर्ड ऑफ रेवेन्यू को पहली बार 2 माह की मोहलत दी थी। जब से मोहलत लेते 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 5 साल गुजर गए, लेकिन सिंध में ज़मीनों का रिकॉर्ड कंप्यूटराइज्ड नहीं हो सका। इसकी तफसीलात हमें देंगे हमारे नुमाइंदे खुसूसी इख्तियार खोकर मौजूद है। इख्तियार ज़रा मुख्तसरन बताइए कि बोर्ड ऑफ रेवेन्यू में और ज़मीनों की कंप्यूटराइजेशन के हवाले से क्या हो रहा है। ये 5 साल से सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर जो है ये रद्दी की टोकरी में पड़ा हुआ है। जी खान साहब, ये मनसूबा जैसे आपने बताया कि शुरू तो 2011 में हुआ था, लेकिन 2016 से ये कंप्यूटराइजेशन का मामला शुरू हुआ। तो उसमें जो इस वक्त सबसे बड़ा मसला ये आया कि जो कंप्यूटराइजेशन हुई है जिस रिकॉर्ड की, तकरीबन 50% रिकॉर्ड इन्होंने जो कंप्यूटराइज किया, तो उस पर भी बड़े पैमाने पर एतराज़ात उठे कि जी वो उसमें बड़ा घपला हुआ है, क्योंकि इन्होंने जो पुराना रिकॉर्ड स्कैन करके किया है वो उसमें बड़े पैमाने पर जालसाजी है। तो फिर बोर्ड ऑफ रेवेन्यू ने अपनी एक कमेटी बिठाई और उस रिकॉर्ड की जब छानबीन की तो ये बात सामने आई कि तकरीबन 2,37,000 एंट्रीज जो हैं वो मशकूक हैं, यानी कि ज़मीनों का फ्रॉड करके कंप्यूटराइजेशन को फ्रॉड का एक बहुत बड़ा जरिया बनाया गया। और तकरीबन ये 15 से 20 लाख एकड़ ज़मीन है पूरे सूबे की, जिसमें 25,000 एंट्रियाँ कराची की है, 54,000 हैदराबाद की है, 40,000 लाड़काना की है। एक तो ये मसला है। दूसरा बड़ा मसला आया घारों का और ठट्ठा का। 5 माह पता ये चला कि घारों और ठट्ठा की जो देह है उसका रिकॉर्ड कंप्यूटराइज नहीं हो सका, क्योंकि वहाँ 35,000 कुल टोटल ज़मीन है एकड़, और उन्होंने जालसाजी करके कोई 50,000 एकड़ ज़मीन के जाली खाते बना दिए। और वो ज़मीन, सैकड़ों ज़मीन, हज़ारों एकड़ ज़मीन जो है लोगों ने दूसरे लोगों को बेच दी। उसमें ज़्यादातर लोग कराची के लोगों ने खरीदी और इन्वेस्टमेंट के लिए। अब पता चला कि वो सारी जो एंट्रीज थी वो जाली थी, और कहा गया कि बेनज़ीर साहिबा जब वफात हुई थी तो वो फसादात हुए थे, ग्राहक रिकॉर्ड जल गया था, इसलिए हमने रिकॉर्ड नए सिर बनाया। वो नए सिर रिकॉर्ड बनाते बनाते ना उसमें ये लाखों एकड़ ज़मीन का फ्रॉड किया। तो आज अदालत ने इस पर बड़ा बरहमी का इज़हार किया कि ये क्या हो रहा है, ये रिकॉर्ड कंप्यूटराइज क्यों नहीं हो रहा। तो उन्होंने, और दूसरा मसला आया जी ना क्लास सर्वे। कहा गया कि जी सर्वे नहीं है पूरा कराची का, ठट्टा का, तो ना क्लास बड़े बड़े सर्वे हैं रेवेन्यू के, कोई 50,000 30,000 एकड़ का एक एक सर्वे नंबर है। तो उस पर चीफ जस्टिस ने कहा कि ये ना क्लास क्यों है। और इसमें सबसे बड़ा फ्रॉड इसमें होता है कि एक आदमी की ज़मीन दूसरे को दी जाती है, एक एक ज़मीन जो है 10-10 आदमियों के नाम पे की जाती है। तो उन्होंने कहा कि फौरी तौर पर नाक्लास खत्म करें। बड़ा गोरख धंधा है ये, बहुत बड़ा गोरख धंधा है। अल्लाह करेगा किसी दिन ये खुल गया तो यकीनन ये तो खरबों रुपए का फ्रॉड है। इस पर मौजू में मज़ीद बात करते हैं और इसके लिए हमें ज्वाइन कर रहे हैं मुमताज़ सीनियर कानूनदान जनाब हैदर वहीद। बहुत बहुत शुक्रिया हैदर वहीद साहब। बहुत ही इम्पोर्टेंट समाअत हुई एक बार फिर कराची के मामलात के हवाले से। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने आज गुजर नाले के हवाले से, नस्ला टावर के हवाले से, दूसरी गैर कानूनी तमीरात और तजावज़ात के हवाले से हतमी ऑर्डर दे दिया है। ये तो तमाम तामीरात और ये तजावज़ात तो अब हटनी होंगी ना हर सूरत में। जी बिल्कुल हटनी होंगी। और ये देखें, ये जुरिस्डिक्शन जो है वो फंडामेंटल राइट्स के हवाले से है, जहां पब्लिक इम्पोर्टेंस के मामलात में फंडामेंटल राइट्स मजरू हो रहे हों तो ये जुरिस्डिक्शन एक्सरसाइज की जाती है। यहाँ पे बहुत इंटरेस्टिंगली कामरान साहब एक बैलेंस था बेंच के सामने कि एक तरफ तो ये एब्स्ट्रैक्ट जनरल फंडामेंटल राइट्स हैं जो कि तजव्वुज़ात की वजह से और पब्लिक लैंड के कब्ज़े की वजह से मजरू हुए थे, और दूसरी तरफ ये स्पेसिफिक राइट्स भी थे, फंडामेंटल राइट्स थे बेशक, के उन लोगों के जिन्होंने लीज हासिल करके जो है वो ये छोटे छोटे अपार्टमेंट्स और दीगर जो है वो लीज़ें हासिल की थी। तो अब ये बैलेंस था सुप्रीम कोर्ट के सामने, और नज़र ये आया कि सुप्रीम कोर्ट ने तरजीह इस बात को दी कि जो भी उनके ख्याल से पहले ओरिजिनल सिचुएशन थी
اگر کوئی چیز پہلے کمرشل نہیں تھی اور آج کمرشل نظر آ رہی تھی، اگر وہاں پہ پبلک لینڈ پہ جو ہے وہ آج کام ہو رہا تھا، بے شک کہ لیز کے بعد ہو رہا تھا، 10 لیزوں کے بعد ہو رہا تھا، تو سپریم کورٹ نے یہ ویو لیا کہ جو چیز جو ہے وہ فاؤنڈیشن سے اللیگل ہے، تو جتنی بھی دفعہ لیز ہو جائے یہ سپر سٹرکچر ایک اللیگیلٹی کا ہے اور ان ساری چیزوں کو ہم اتنا ہی اللیگل دیکھیں گے۔ اچھا حیدر بھائی صاحب یہ بتائیے گا، یہ سپریم کورٹ کے ذہن میں جو ہوگی بات ظاہر ہے کہ وہ سامنے آئی ہے، یہ بتائیے گا کہ وہ لوگ جو کہ اس کا باعث بنے، جن کی وجہ سے یہ ہزاروں لوگوں کی ساری زندگی کی جمع پونجی اڑ گئی، جیسے کہ نسلہ ٹاور کے لوگ ہیں اور دوسرے لوگ ہیں، رائل ٹاورز ہے، یہ جنہوں نے یہ بنوائی، جو یہ تجاوزات، تعمیرات اور یہ جو کرپٹ ترین مافیا ہے، اس کے خلاف کون ایکشن لے گا؟ سپریم کورٹ میں تو کوئی حکم ہے نہیں، اور جو ان لوگوں کو یہ جو لوگوں کی زندگیاں تباہ کر دی، دسیوں ہزاروں لوگوں کی اس کرپٹ مافیا نے، اس کے خلاف اب کیا کیا جائے؟ دیکھیں اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ جو پبلک آفیشلز ہیں ان کی کنائیونس کے بغیر یہ نہیں ہو سکتا تھا، سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ تو یہاں پہ پبلک آفیشلز کی بھی کنائیونس ہے، لینڈ گریبرز اور ایسے بلڈر بھی ہیں جنہوں نے آگے یہ بیچ دی، پیسے لے کے وہ فرار ہو چکے ہیں، اور یہ سارے لوگ جو ہیں جو اصل مجرم ہیں، ظاہر ہے کہ ان کو کمپنسیٹ کرنا چاہیے، ان بیچاروں کو جن کو ظاہر ہے کہ لیز دیکھ کے اور اپنے ارد گرد انہوں نے دیکھا کہ یہ تو مکانات ہیں، یہ تو اپارٹمنٹس ہیں، اور ایک لوور مڈل کلاس انکم والے نے جو بھی جانچ پڑتال وہ بیچارہ کر سکتا تھا یا کر سکتی تھی، اس کے بعد اس نے یہ لیز جو ہے وہ خریدی۔ تو اب یہ وہ جو ہے کیا تھرڈ پارٹی بونافائیڈی پرچیزر وداؤٹ نوٹس تھا، کیا اس کی یہ دلیل ماننی چاہیے تھی؟ کیا اس بیلنس پہ اسپیسیفک فنڈامنٹل رائٹ جو آج لیز ہولڈر کا ہے اس کو کیا پھر ترجیح دے کے آن بیلنس جو ہے یہ بھی فیصلہ ممکن تھا کہ اصل مجرم جو ہیں وہ ان کو پینلائز کیا جائے اور ان پہ جو ہے ریگولرائزیشن کی مد میں یا پینلٹیز کی مد میں یا کرمنل ایکشن کی مد میں، ان کو تو یہ جو بیچارے خریدنے والے تھے، جو عام لوگ ہیں، ان کی زندگیاں تو عبرت کا نشان بن گئی، مگر وہ کرپٹ مافیا جس نے یہ کرایا تھا اس کے لیے کچھ نہیں ہوا۔ دوسری جانب 5 سال سے سپریم کورٹ کا احکامات ہے کہ زمینوں کا ریکارڈ کمپیوٹرائز کیا جائے سندھ میں بورڈ آف ریونیو کے حوالے سے، اور یہ روزانہ کروڑوں روپے کا گھپلہ ہے، یہ ماہانہ اربوں کھربوں روپے کا گھپلہ ہے، یہ مسلسل جاری ہے، ایک نیلامی لگی ہوئی ہے یہ کراچی میں، کراچی کے اطراف میں، تمام علاقوں میں۔ یہ فرمائیے گا کہ آج پھر سپریم کورٹ نے آخری 3 مہینے دے دیے ہیں، کیا امکان ہے کہ اس پہ عمل ہو، اور سپریم کورٹ کیا 5 سال تک اس حکم عدولی کے حوالے سے حکومت سندھ کو اس کا کوئی براہ راست ذمہ دار قرار دے سکتی ہے؟ دیکھیں پہلی بات تو یہ کہ اگر ہم ہسٹری دیکھیں تو اس پہ عمل درآمد 3 ماہ میں ہو پائے گا یا نہیں، اس پہ ضرور شک و شبہات جو ہیں وہ ہیں، کیونکہ پاس پریکٹس ہمیں اسی طرف جو ہے وہ اشارہ کرتی ہے کہ شاید عمل درآمد نہ بھی ہو۔ لیکن بہرحال اگر عمل درآمد ہو بھی جاتا ہے، جو پچھلے اتنے سالوں میں ناجائز فائدہ اٹھایا گیا اور جان کے جہاں پہ کمپیوٹرائزیشن اور ڈاکیومنٹیشن اس طرح سے نہیں ہوئی کہ اس طرح سے ایک ہی زمین کو بار بار بیچنا اور پبلک کی اور گورنمنٹ اور اسٹیٹ لینڈ کو جو ہے پرائیویٹیئرز کو جو ہے وہ بیچنا اور پھر بار بار بیچنا، ایک ہی زمین کو 6 مختلف لوگوں کو بیچنا، یہ جو سارا عمل چلتا آیا ہے، اس کے حوالے سے ازالہ کیا ہوگا؟ اس کے حوالے سے پبلک آفیشلز جو رہے ہیں، جو حکومت کے عہدیدار رہے ہیں، جو بلڈرز رہے ہیں، جنہوں نے خریدا تھا اوریجنلی، وہ سارے جو لوگ ہیں، ان کے حوالے سے کیا ایکشن سپریم کورٹ جو ہے وہ آرڈر کرے گی، یہ بڑا ضروری ہوگا۔ اور آپ نے جو پہلے بھی ہم نے باتیں کی کہ آگے جو بیچ دی گئی تھیں، 10 دفعہ بیچ دی گئی تھیں، تو وہ جو اپارٹمنٹ ہولڈر ہے جو آج بے گھر ہونے جا رہا ہے، تو اس کا ازالہ جو ہے وہ کیا وہ مجرم نہیں؟ گجر نالے کے پاس تو وہ گھر ہیں ناظم آباد نمبر 4 کی آبادی کے، جو کہ 1960 میں لیز ہوئے ہیں، ان کو بھی گرانے کا حکم ہے۔ دیکھیں یہی بات ہے کہ یہاں پہ یہ جو اسپیسیفک فنڈامنٹل رائٹس تھے ان کی کیا ڈیو ڈیلیجنس کر کے انہوں نے بونافائیڈی پرچیزر وہ بن گئے تھے، کیا ان کے اس حق کو جو ہے ریکگنائز کرنا چاہیے یا نہیں؟ دیکھا یہی گیا کہ آن بیلنس سپریم کورٹ نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ نہیں، ایک اوریجنل اللیگیلٹی کے سپر سٹرکچر میں اگر اس طرح کے لوگ بھی آ جاتے ہیں تو ایک اللیگیلٹی کو ہم نے ختم کرنا ہے۔ بہت بہت شکریہ جناب حیدر وحید ہمارے ساتھ موجود تھے، اس کے ساتھ